अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़बिया जमील और आज की जो मेरी वीडियो है वो बेसिकली एक काउंसलिंग वीडियो है जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि प्रैक्टिकम किसे कहते हैं और पोर्टफोलियो किस तरीके से बनाया जाता है। इसमें मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूँगी जिस तरीके से हम गए थे प्रैक्टिकम पे और मैंने अपना पोर्टफोलियो किस तरीके से क्रिएट किया था और क्या-क्या चीज़ें मैंने उसमें अटैच की थी। और इसके अलावा ये जो आपको फैंसी वर्ड्स नज़र आ रहे हैं जो कि स्टार्टिंग में सुनते हुए थोड़े से टफ लगते हैं हमें, लेकिन अब मैं आपको इस वीडियो में वो तमाम चीज़ें अच्छी तरीके से समझा दूँगी ताकि आपको एक कस्टम्ड आप हो जाएँ इन सारी चीज़ों से। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज मैं आपको बताऊँगी कि हमने पढ़ना क्या है। तो पढ़ना तो नहीं कह कह सकते, लेकिन मैंने आपको गाइड क्या करना है। प्रैक्टिकम के बारे में मैं आपको बताऊँगी और इसके बाद पोर्टफोलियो कैसे बनता है, क्या चीज़ें आप अटैच कर सकते हैं, टास्क कौन-कौन से होते हैं उस पोर्टफोलियो में जो जिस पे हम टी मतलब स्टूडेंट टीचर्स हम जाते हैं, और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगी जिसकी जो अगर आप फॉलो करें तो होपफुली आपका जो पोर्टफोलियो है वो मेबी थोड़ा-सा बेहतर बन जाए और जल्दी से बन जाए और प्रैक्टिकम भी आपका अच्छे से जाए। और उसके बाद जो है मैं आपको थोड़ा-सा अपना काम दिखाऊँगी अपनी ड्राइव में से कि किस तरीके से मैंने अपना काम स्टार्ट किया था और किस तरीके से अटैच की थी सारी चीज़ें एंड ऑल दैट। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊँगी कि प्रैक्टिकम होता क्या है? कोई भी चीज़ व्हिच इज़ प्रैक्टिकल, आपको उसके नाम से ही पता चल रहा है, प्रैक्टिकम वो है जहाँ पे हम थ्योरी को पीछे छोड़ देते हैं और एप्लीकेशन में आ जाते हैं। लेकिन इसको हम इंटर्नशिप नहीं कह सकते, क्योंकि इंटर्नशिप में जो है हम प्रोफेशनल्स बन के जाते हैं, प्रैक्टिकम में हम होते हैं लेकिन हाफ प्रोफेशनल होते हैं। प्रैक्टिकम में हमारी लर्निंग ज़्यादा होती है और ये बेसिकली हमारे लर्निंग पर्पस के लिए होता है, ये हमारे कोर्स का एक हिस्सा होता है। बल्कि अगर आप इंटर्नशिप देखें तो इंटर्नशिप में वो भी है लर्निंग, लेकिन वो एक कोर्स का हिस्सा नहीं होता। तो प्रैक्टिकम हमारे एजुकेशन के कोर्स का हिस्सा होता है जिसमें स्टूडेंट टीचर की या प्रोस्पेक्टिव टीचर्स की जो है ट्रेनिंग होती है, टीचिंग प्रैक्टिस होती है। और प्रैक्टिकम के लिए हमें स्कूल्स में भेजा जाता है। वो सारी चीज़ें मैं अभी आपको आराम-आराम से बताती जाऊँगी टीचिंग प्रैक्टिकम में। तो टीचिंग प्रैक्टिकम में सबसे पहले तो है यू आर सेंट टू अ स्कूल फॉर प्रैक्टिस। आपको एक स्कूल में भेजा जाता है। डिफरेंट क्लास फेलोज़ जितने भी हैं क्लास फेलोज़ उन सबको ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया जाता है और डिफरेंट स्कूल्स में भेजा जाता है। यहाँ पे तो गवर्नमेंट स्कूल्स में भेजा जाता है, हो सकता है किसी और प्रोविंस में, हो सकता है प्राइवेट स्कूल्स में भेजा जाए, बट यहाँ पे समहाउ गवर्नमेंट और कभी सेमी गवर्नमेंट में भी भिजवा देते हैं। तो उसके बाद है कि आपको स्टूडेंट टीचर कहा जाता है जब आप, क्योंकि आप अपनी यूनिवर्सिटी से एज अ स्टूडेंट जाते हैं, लेकिन आप जब स्कूल पहुंचते हैं तो आप एक टीचर होते हैं। उसके बाद आपको एक पोर्टफोलियो बनाना होता है। पोर्टफोलियो क्या होता है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। एक पोर्टफोलियो आपको अपना बनाना होता है, अपना क्रिएट करना होता है, जिसके बिहाफ पे मार्क्स लगते हैं। फिर है आपके यू हैव अ सुपरवाइजर एंड अ कोऑपरेटिव टीचर। अच्छा, प्रैक्टिकम में 3 लोग होते हैं साथ। एक आप जो स्टूडेंट टीचर होता है, एक सुपरवाइज़र होता है जो कि यूनिवर्सिटी की तरफ से हमारे पास होता है। हर ग्रुप का डिफरेंट सुपरवाइज़र होता है। वो आपकी कोई टीचर हो सकती हैं यूनिवर्सिटी की, और उसके बाद एक हमारे पास कोऑपरेटिव टीचर होती हैं। कोऑपरेटिव टीचर हमारी वो टीचर होती हैं जो स्कूल में हमारे साथ कोऑपरेट करती हैं, यानी हमारी ऑब्जर्वेशंस में और हमारे लेसन प्लान्स में, और मतलब कोऑर्डिनेशन हमारी सारी जो स्कूल में होती है वो उन कोऑपरेटिव टीचर के साथ होती हैं। लेकिन यूनिवर्सिटी की तरफ से जो हमारी कोऑर्डिनेशन होती है उसको हम सुपरवाइज़र कहते हैं, ठीक है? अच्छा, उसके बाद ये प्रैक्टिकम ग्रेडेड होता है। एक कोर्स का हिस्सा है, एक अलग इसकी काफ़ी अहमियत है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये प्रैक्टिकल होता है तो इसकी ग्रेड ज़्यादा होते हैं, 100 मार्क्स समथिंग का होता है। सो दिस इज़ वेरी यू कैन से प्रोफेशनल या फॉर्मल एक चीज़ होती है। अच्छा, पोर्टफोलियो में हमारे पास 2 किस्म के टास्क होते हैं, एक होते हैं ऑब्जर्वेशनल और एक होते हैं नॉन ऑब्जर्वेशनल टास्क। इन टास्क के बारे में भी मैं अभी आपको आगे बताऊँगी कि ये कौन से टास्क होते हैं। अच्छा, अब टास्क के बारे में बात करते हैं। पहले हमारे पास आते हैं ऑब्जर्वेशनल टास्क और नॉन ऑब्जर्वेशनल टास्क, ठीक है? हमारे पोर्टफोलियो में ये दोनों किस्म के टास्क लगते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर सुपरवाइज़र कि वो आपको कौन से टास्क कितने असाइन करती हैं। ऑब्जर्वेशनल टास्क में आपके पास ऑब्जर्वेशंस आती हैं, जैसे देखिए नाम से ही उसका वो बता रहा है कि जिसमें आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे और आप ऑब्जर्व कर रहे हैं। उसमें हो सकता है आपके सुपरवाइज़र आपको कोई टास्क दे दे कि आप स्कूल में जाएं और मुझे क्लासेस कितनी हैं, लाइब्रेरीज़ कितनी हैं,
ब्रेक कितने बजे हो रही है, ये सारी ऑब्जर्वेशंस करके आएँ। या फिर वो आपको कहती हैं कि स्कूल मैनेजमेंट के ऊपर कोई ऑब्जर्वेशन वो आपको दे देती हैं तो वो करके आएँ। या वो आपको कहती हैं कि आप इंटरव्यू लेके आएँ किसी टीचर से या किसी स्टूडेंट से। तो वो तमाम टास्क जिसमें ऑब्जर्वेशन मौजूद होती है आपकी, आप उसमें प्रैक्टिकली काम नहीं करते, अपनी नॉलेज को प्रैक्टिकली वहाँ पे यूज़ नहीं करते, वो आपके पास ऑब्जर्वेशनल टास्क होते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं नॉन ऑब्जर्वेशनल टास्क, जिसमें बेसिकली हमारी प्रैक्टिस हो रही होती है, जिसके अंदर हम लेसन प्लान्स बनाते हैं, को टीचिंग के लेसन प्लान्स भी होते हैं और डिफरेंट काम जिसमें हम प्रैक्टिकली इन्वॉल्व होते हैं, फिजिकली और कॉग्निटिव अपने बेसिस कॉग्निटिवली तो हम उसमें भी होते हैं ऑब्जर्वेशनल में, लेकिन यहाँ पे ये है कि हम बाकायदा अपनी जो हमने नॉलेज यू पढ़ी होती है उसको हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास 2 किस्म के टास्क होते हैं। ऑब्जर्वेशनल टास्क थोड़े कम होते हैं, 5 भी होते हैं या 10 हो जाते हैं। नॉन ऑब्जर्वेशनल टास्क आपके पास 25 टू 30 की स्टार्टिंग में ये वो होती है, क्राइटेरिया होता है कि आपने बनाने होते हैं। अच्छा, उसके बाद अच्छा, पोर्टफोलियो क्या होता है? पोर्टफोलियो एक ऐसी किताब होती है जो आप खुद बनाते हैं, खुद क्रिएट करते हैं और उसके अंदर तमाम सफ़े आपने खुद लगाने होते हैं। वो तमाम चीज़ें उसकी ऑथर आप होते हैं, राइटर जो भी कहें वो सारा आप होते हैं। और पोर्टफोलियो बेसिकली आप कहीं पे भी जा रहे हैं, आप कोई भी सैंपल्स, कोई एविडेंस मतलब कलेक्ट कर रहे हैं और उसको एक बुक की फॉर्म में बाइंड करके जो है प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो वो आपका पोर्टफोलियो होता है। जब आप प्रैक्टिकम पे जा रहे होते हैं तो आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप वहाँ पे एक पोर्टफोलियो क्रिएट करेंगे। वो पोर्टफोलियो एक डॉक्यूमेंटेड जो है एविडेंस होता है कि आपने क्या काम किया है, कितना किया है और किस तरीके से किया है। सही। उसके बाद पोर्टफोलियो में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। सबसे पहले आपका कवर पेज या लोगो पेज आप जिसको कहें, जिसमें आपका नाम, आपका एनरोलमेंट, आपकी यूनिवर्सिटी का नाम और आपके स्कूल का नाम जहाँ आप जा रहे हैं और मतलब बेसिक जो चीज़ें जो आप असाइनमेंट्स के भी फर्स्ट में लोगो पेज लगाते हैं, वो आपने अपने पोर्टफोलियो की भी स्टार्टिंग में लगाना होता है, कवर पेज जो आपका होता है। ठीक है, मतलब इट एक्चुअली टेल्स के टू whom डज इट बिलोंग्स, ये जो पोर्टफोलियो है वो किस बंदे से या बंदी से बिलोंग करता है। उसके बाद इसमें इंट्रोडक्टरी पेज होता है। अब इंट्रोडक्टरी पेज में आप अपना इंट्रोडक्शन भी दे सकते हैं, देना चाहिए बिल्कुल। अच्छा, आप अपना दें, अपनी यूनिवर्सिटी का दें, अपने स्कूल का दें जहाँ पे आप जा रहे हैं, और अपने प्रोग्राम का दें, अपने प्रैक्टिकम का दें, ठीक है। वो एक छोटा सा स्लाइड इंट्रोडक्शन पेज होता है कि अगर आपकी सुपरवाइज़र तो को तो पता होता है कि ये मेरी स्टूडेंट है, लेकिन अगर कहीं से कोई टीम आ रही है और वो आपका पोर्टफोलियो चेक कर रही है, तो दे मस्ट नो कि ये पोर्टफोलियो किसका है। तो एक इंट्रोडक्टरी पेज होना ज़रूरी है स्टार्टिंग में, जिसमें आप इंट्रोडक्शंस देते हैं अपना और अपनी यूनिवर्सिटी, और थोड़ा-सा वो भी 1 पेज का होता है। अच्छा, उसके बाद कुछ फॉर्मल चीज़ें लगती हैं आपके पोर्टफोलियो में जो कि आप नहीं बनाते, आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलती है। ट्रायड मीटिंग फॉर्म्स लगते हैं। ट्रायड मीटिंग मतलब 3 लोगों की मीटिंग होती है, आपकी, आपके सुपरवाइज़र, आपकी कोऑपरेटिव टीचर की, और उसमें तीनों के सिग्नेचर्स होते हैं जो आपने लगाने होते हैं, ठीक है। वो फॉर्म वो आपने पेज लगाना होता है, ठीक। ये अब फॉर्मल चीज़ें जो आपने लगानी होती है, ये मैं वो बता रही हूँ। उसके बाद अगेन एक फॉर्मल चीज़ जो आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलती है, रूब्रिक्स। अच्छा, रूब्रिक्स मैं बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि क्या होते हैं, और ये आपको जैसे मैंने अपनी वीडियो में बताया था कि ये सेल्फ असेसमेंट के लिए भी यूज़ होते हैं। तो ये जो रूब्रिक्स लगते हैं आपके पोर्टफोलियो में, वो आपके सेल्फ असेसमेंट के लिए होते हैं। तो हमारे जो पाकिस्तान में प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स हैं 10, वो रूब्रिक्स लगते हैं और आप उसके बिहाफ पे अपने आप को, जब आप सारा पोर्टफोलियो अपना कर लेते हो, लगते ये रूब्रिक स्टार्ट में है और साथ-साथ आप अपने आप को असेस करते जाते हो उन स्टैंडर्ड्स के बिहाफ पे कि क्या मैं इन सारे स्टैंडर्ड्स को रीच कर रही हूँ या नहीं, ठीक है। अम, उसके बाद रूब्रिक्स वगैरह सारी चीज़ें हो गई, अब आती हैं आपकी अपनी चीज़ें जो आपने खुद क्रिएट करनी है। टास्क लगते हैं, आपने एक पेज डालना है ऑब्जर्वेशनल टास्क का अगर मिले हैं तो, और वो ऑब्जर्वेशनल टास्क आप डालेंगे और एक पेज आपने फिर डालना है नॉन ऑब्जर्वेशनल का। उसके बाद आपके वो सारे स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, हेडिंग्स के साथ। यानी लेसन प्लान्स हो गए और आपकी जितनी भी ऑब्जर्वेशंस होगी, आप आपकी टास्क की बारी आ जाती है। अच्छा, उसके अलावा हमारे पोर्टफोलियो में लॉग पेज जो है, डेली लॉग हम इसको कहते हैं, सॉरी, ठीक है। डेली लॉग हमारे पास होता है, वो अटैच होता है, वो डेली की बेसिस पे होता है। यानी अगर आपने एक दिन में
3 لیسن پلانس بنائے ہیں تو اس دن میں آپ نے ایک لاگ پیج یا ڈیلی لاگ لگانا ہے کہ آج کے دن میں نے کیا کیا. یہ لاگ پیج میں آپ کو ابھی دکھاؤں گی ویڈیو کے لاسٹ میں کہ یہ کس طریقے سے ہوتا ہے. یہ بیسکلی ویسے آپ کو پرنٹڈ یونیورسٹی سے بھی مل جاتا ہے لیکن میں نے اس کا ایک اپنا خود کریٹ کر لیا تھا. اٹس اپ ٹو یو آپ کس طریقے سے اس کو لگائیں. اور ایک آپ کا لگتا ہے ریفلیکشن آپ کے دن کی سمری ہوتی ہے کہ میں نے سارے دن میں کیا کیا. یہ لاگ ڈیلی لاگ جو ہے وہ تھوڑا سا کوانٹیٹیو ان نیچر ہوتا ہے, اس میں آپ زیادہ کچھ نہیں لکھ سکتے, ٹھیک ہے, وہ تھوڑا سا لمیٹڈ ہوتا ہے جس میں آپ تھوڑا سا اپنا ٹینیور وغیرہ بتا دیتے ہیں. ریفلیکشن میں آپ تھوڑا سا پیراگراف میں یا آپ کہیں تھوڑا سا مطلب پیراگراف کی فارم میں یا نیریٹو فارم میں بتاتے ہیں کہ میں نے آج کے دن میں کیا کیا اور کون سے میتھڈز یوز کیے, تو ہاؤ ڈڈ ایکچولی مائی ڈے وینٹ, اس کے بارے میں آپ ریفلیکشن میں لکھتے ہیں. اچھا, اور پورٹ فولیو میں ہمارے پاس ایویڈنس لگ رہے ہیں کہ آپ فار ایگزامپل کوئی ایکٹیویٹی کروا رہے ہیں, آپ اسٹیٹک الیکٹرسٹی پڑھا رہے ہیں اور اس پہ آپ نے ایکٹیویٹی کروائی, ٹھیک ہے, تو اس کی آپ جب جاتے ہیں آپ کو یہ الاؤ ہوتا ہے کہ آپ پکچرز لیں اور وہ پکچرز آپ کے پورٹ فولیو کو بہت زیادہ ہم کیا کہیں ایفیشینٹ بناتی ہیں. تو ایویڈنس کا خاص خیال رکھا کریں, آپ کی ایکٹیویٹیز کا ایک پروف ہوتا ہے کہ ہم نے یہ ایکٹیویٹیز کروائی ہیں, جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں. اور پورٹ فولیو میں ہمارے پاس لگتے ہیں کامنٹ پیج. اچھا, آپ کو نمبرز تو آپ کی سپروائزر دیتی ہیں جو یونیورسٹی میں ہوتی ہے, لیکن کامنٹ پیج بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ اس پہ ان پیجز پہ آپ کی کوآپریٹو ٹیچر کی کمنٹس اور ان کی سگنیچر ہوتی ہیں کہ یہ جب اسکول میں آئے تھے بچے تو انہوں نے کیا کیا کیا, کتنے مطلب ہمارے ساتھ کس طریقے سے تھے, بچوں کے ساتھ کس طریقے سے تھے. تو کوشش کرے ہر 5 یا 8 لیسن پلانس کے بعد آپ کے پورٹ فولیو میں ایک کامنٹ پیج ہونا چاہیے جہاں پہ آپ کی کوآپریٹو ٹیچر کے کامنٹس لکھے ہوئے ہوں اس کے اندر. یہ بھی ایک پروف ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں پورٹ فولیو میں ایڈ ہوتی ہیں جو میں نے ایڈ کی تھی. آپ چاہیں تو بہت کچھ اور ایڈ کر سکتے ہیں, اپ ٹو یو. اچھا, اب کچھ آپ کو ٹپس بتاؤں گی, اس کے بعد میں آپ کو اپنے ڈیلی لاگ اور ریفلیکشنز دکھا دوں گی. سب سے پہلی ٹپ, ہمارے پاس اکثر ایک ایشو آ جاتا ہے کہ میرا سارا جو پورٹ فولیو ہے وہ میں نے سیو کر لیا تھا, لیکن میں جب پرنٹنگ کے پاس گئی, فوٹو کاپیئر کے پاس گئی, تو وہاں پہ وہ سارا اڑ گیا یو ایس پی سے اور میرا پریکٹیکم سارا لیسن پلانس خراب ہو گئے. تو کوشش کریں کبھی بھی اپنے کمپیوٹر میں نہ بنائیں چیزیں, ورڈ وغیرہ پہ کوشش کریں نہ بنائیں. آپ اپنے جی میل, آپ سب کے پاس آئی ڈیز ہوں گی کیونکہ اس سے آپ کا پلے اسٹور کنیکٹ ہوتا ہے. تو وہاں سے آپ ڈرائیو میں جائیں اور ڈرائیو میں آپ اپنا جو ہے گوگل ڈاکس پہ اپنا کام کریں. اس پہ آپ کو سیو کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی, آپ لکھتے جاتے ہیں اور وہ آٹومیٹکلی سیو ہوتا جاتا ہے. اور آپ کچھ بھی کریں وہ ڈیلیٹ وہاں سے, مطلب جب تک آپ خود آنر اس کو ڈیلیٹ نہیں کرتا وہ کبھی بھی وہاں سے نہیں اڑے گا. تو سب سے پہلی ٹپ یہ ہے. میں ابھی آپ کو اپنی ڈرائیو بھی دکھاؤں گی کہ کس طریقے سے یہاں پہ آپ چیزیں رکھ سکتے. ایچ ڈے لیسن پلان. سب سے بڑی غلطی جو سٹارٹنگ میں ہم کرتے تھے کہ ہم لیسن پلانز جو ہے پہلے دن, مطلب آپ جس دن جا رہے ہیں آپ نے 3 کلاسز لینی ہے تو 3 لیسن پلانز بنا کے جائیں, اس سے آپ کا کام کم ہوگا. اگر آپ سارے لیسن پلانز نہیں بنا رہے اور آپ آخر میں بنائیں گے تو آپ کے پورٹ فولیو پہ 15 سے 20 دن آرام سے چلے جائیں گے, جس پہ آپ مینٹلی بھی ڈسٹرب ہوں گے اور آپ مطلب آپ کے اوپر کام کا برڈن بھی زیادہ ہوگا. اپنے لیسن پلان دن کے, اپنا دن کا ڈیلی لاگ اور دن کا ریفلیکشن, ایویڈنس, یہ ہر دن کا آپ نے بنا کے اس کے بعد اس کو آپ نے پرنٹ کر کے اور ایک ایسی فائل میں رکھ دینا ہے جس کو آپ لاسٹ میں جا کے بائنڈ کریں. اس چیز کا انتظار نہ کریں کہ میں ساری چیزیں جو ہے لاسٹ میں بنا لوں گا یا بنا لوں گی, ٹھیک ہے. تو یہ ایک بہت اچھی ٹپ ہے, اگر آپ اس کو ریئلائز کریں, اس کی بہت امپورٹنس ہے. پھر ہے ایڈ مور میتھڈس. ٹرائی کریں کہ آپ کے لیسن پلان میں لیکچر میتھڈ سے علاوہ بھی اور میتھڈز ہوں. نو ڈاؤٹ لیکچر میتھڈ ایک ٹریڈیشنل میتھڈ ہے, بٹ ہم نے جب ایجوکیشن میں اتنا کچھ پڑھا ہے اور اس کے بعد بھی باوجود بھی ہم جا کے صرف اپنے میتھڈز میں, لیسن پلان کے میتھڈز میں لیکچر میتھڈ لکھ لیا, تو آئی تھنک آل ان وین. ڈیمونسٹریشنز ہیں, انکوائری میتھڈز ہیں, کوسچن آنسر میتھڈز ہیں, تھاؤزنڈز آف ایکٹیویٹیز ہے. پیڈاگوجی ہم نے اتنی زیادہ پڑھی ہے, جتنے آپ میتھڈز اچھے ڈالیں گے آپ کے سپروائزر اتنا آپ سے امپریس ہوں گی, ٹھیک ہے, کہ انہوں نے میتھڈز ڈالے ہیں. آئی سی ٹی کے میتھڈ ہیں, یس. لیپ ٹاپ اور مطلب آپ ٹیکنالوجی کا یوز کریں وہ اور بہتر, ٹھیک ہے. زیادہ میتھڈز ڈالیں, زیادہ ایکٹیویٹیز ڈالیں, ڈفرینٹ قسم کی ان کے ایویڈنس ڈالیں. جتنا گڑ ڈالیں گی اتنی, وہ کہتے ہیں, چیز میٹھی ہوتی ہے. تو جتنی آپ کی اپنی اس میں کام ہوگا اتنا آپ کا جو ہے نمبرز بہت اچھے آئیں گے. اچھا, assess yourself honestly on rubrics. اب یہاں پہ میں آپ کو یہ ایڈوائس نہیں دے رہی,
یہاں یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے روبرکس کو جتنا جھوٹ میں اسیس کریں گے نا کہ میں نے یہ بھی کیا اور میں نے یہ بھی کیا، اور اپنے آپ کو آپ جتنے زیادہ نمبرز دیں گے اتنا آپ کا امپریشن آپ کی سپروائزر پہ لو جائے گا. کوشش کریں اپنے آپ کو آنیسٹلی اسیس کریں، تاکہ جب ان کو پتہ لگے گا کہ شی از آنیسٹ تو ظاہر سی بات ہے ایسا کوئی ایشو نہیں ہوگا. ہمارا ایک اسٹینڈرڈ تھا آرٹس اور ایجوکیشن کا، تو میں آرٹس میں اچھی نہیں ہوں، تو میں نے وہ نہیں لکھا تھا کہ میں نے سارا وہ ایکسپلین کر دیا تھا کہ مجھے آرٹس نہیں آتا، تو میں نے وہ کلاس میں اس کی انڈلج کیا ہی نہیں تھا. تو جتنا آنیسٹ آپ اپنا ریویو اپنے آپ کو اسیس کریں گے اتنا آپ کا امپریشن آپ کے سپروائزر پہ اچھا جائے گا. اچھا، اب وی ایم ناٹ سیئنگ تھینک یو ہیئر، ویٹ لیٹ می شو یو کہ آپ. اچھا، یہ ہے ڈرائیو، دس از بیسکلی مائی جی میل. جی میل میں آپ کے پاس، آپ یہاں پہ چلے جائیں، اس جگہ پہ دیکھیں گوگل ایپس، یہاں پہ آپ کے پاس ڈرائیو ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور اس ڈرائیو میں آپ کے پاس پاور پوائنٹ یا جو ہمارے پاس ہوتی ہیں سارا سامان وہ اس میں موجود ہوتا ہے جو کمپیوٹر میں ہوتے ہیں. اور یہ میرے بہت سارے فولڈرز میں سے ایک فولڈر ہے جس کا نام ہے پریکٹیکم فورتھ سیمسٹر، جو ہم نے 2018 میں کیا تھا. اور یہ میرے بیچز ہیں، یعنی فرسٹ بیچ یعنی کہ ایک دن میں نے کتنا کام کیا، سیکنڈ ڈے میں میں نے کتنا کام کیا. ٹھیک، فار ایگزامپل اگر میں اس کو کھولتی ہوں، اب آپ یہاں پہ دیکھیں یہ میرے لیسن پلانس ہے. 1 2 3 4 4 میں نے لیسنس پڑھائے تھے، ٹھیک ہے. تو 4 میرے ایک دن کے لیسن ہو گئے. ایک میرا جو ہے ڈیلی لاگ ہو گیا اور ایک میرا ریفلیکشن ہو گیا. اب ڈیلی لاگ کیسے بنتا ہے؟ ہاں، یہ دیکھ لیں، ڈیلی لاگ میں آپ کے پاس بہت اسپیسیفک انفارمیشن ہوتی ہے اپنے دن کے بارے میں. یہ پرنٹڈ بھی مل جائے گا، لیکن یہ میں نے اپنا خود فارمیٹ کریٹ کیا تھا. ٹھیک ہے، کہ میرا نام کیا ہے، کوآپریٹو ٹیچر کا نام آپ کا ہوتا ہے، ڈیٹ کون سی تھی، کس کلاس میں آپ گئے تھے، ٹائم بتانا ہوتا ہے کہ 2 پیریڈز میں نے یعنی ٹینیور لکھا ہے کیونکہ گورنمنٹ اسکول تھے، آدھے گھنٹے کا وہ تھا، تو میں نے 1 گھنٹے میں یہ 2 پیریڈز لیے سائنس کے لیے. کس ٹیچر کے ساتھ کام کیا، مس ساجدہ کے ساتھ کام کیا. اور 2 ٹاپکس میں نے پڑھائے، سبجیکٹ سائنس تھا. اسی کے بعد میں نے 2 پیریڈز دوبارہ لیے، جیسے میں نے آپ کو بتایا میں نے 4 لیسن پلانس بنائے تھے، تو 4 کلاسز کے اکارڈنگ میں نے 2 دوبارہ پیریڈز پڑھائے، اور وہاں پہ میں نے ان ٹیچر کے ساتھ کام کیا، کون سا سبجیکٹ تھا. اور ادھر بہت ہلکا سا آپ نے سلائٹلی بتانا ہوتا ہے کہ میں نے کیا کیا. یہاں پہ سٹوری ہم نے کوئی بھی نہیں ڈالنی ہوتی، سٹوری ہم نے ڈالنی ہوتی ہے ریفلیکشن میں، یہاں پہ جو کہ میں چھوٹے بناتی تھی، آپ اس سے زیادہ بڑے بنا سکتے ہیں، اٹس اپ ٹو یو. کہ یہ میں نے 3 اکتوبر پہ یہ پڑھایا، اس میں کمیونیکیشن سکلز بچوں کے امپروو ہوئے، میں نے یہ چیزیں یوز کی، یہ پڑھایا، اور جو ہے یہ میتھڈز یوز کیے. ایک آپ کی جو ہے ڈے کی سمری ہوتی ہے جو آپ لکھ لیتے ہیں. تو پر ڈے آپ نے 3 لیسن پلان، 2 لیسن پلان، اٹس اپ ٹو یو، لیکن ایک لاگ لگے گا اور ایک ریفلیکشن لگے گا. اس طریقے سے آپ کے تمام جو ہے ساری چیزیں لگ جاتی ہیں. تو یہ میرا جو ہے پریکٹیکم کا وہ تھا. یہاں پہ اب آپ دیکھیں یہ سارے بیچز ہو گئے، کو ٹیچنگ کے ہو گئے، ٹاسک ہو گئے، اور یہ انٹروڈکشن ہے. یہ میرا انٹروڈکشن تھا جس میں نے سلائڈ بتایا تھا کہ ڈاکومنٹ انفارمیشن دی تھی کہ یہ مجھ سے بلانگ کرتا ہے 4th سیمسٹر میں، اور پھر اپنی انفارمیشن تھوڑی سی دی تھی. پھر اس کے بعد میں نے اپنے پروگرام کی انفارمیشن دی تھی. اب یہ ہمارا 2018 کا تھا، تب ہم سینئرز نہیں تھے. یہاں پہ کافی ساری انفارمیشن مسنگ ہے، جیسے کہ اسکول انفارمیشن میں نے نہیں دی، یا ہو سکتا ہے تھوڑی سی اور، لیکن یہ بنتا بیسکلی ایک ہی پیج کا ہے. ٹھیک ہے، انٹروڈکٹری پیج جو آپ کا ہوتا ہے. تو دس از آل اباؤٹ ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ یو پیپل انجوائڈ دا ویڈیو. سارا تو ہو سکتا ہے میں نے نہیں بتایا ہو، لیکن پھر بھی it might have helped you. Thank you so much. If it did, so kindly like, share and subscribe, because this is the time when educational content needs to get promoted.